का एक वाकया हुआ। पहले ये मीडिया पे रिपोर्ट हो रहा था, लेकिन फिर अचानक से पाकिस्तानी मीडिया पे इसकी कवरेज रोक दी गई। जो इब्तदाई तौर पे खबर आई और कुछ देर तक इसके टिकर्स चलते रहे, वो खबर ये थी कि कराची में यूनिवर्सिटी रोड पे अचानक से गोलियों की और धमाकों की आवाज़ें सुनाई दी हैं और काफ़ी ज़्यादा धमाके हुए, काफ़ी ज़्यादा गोलियां चली हैं। लेकिन फिर उसके बाद बिल्कुल खामोशी हो गई। फिर मीडिया ने इसको रिपोर्ट करना बंद कर दिया। तो इंटरनेशनल मीडिया में हमने देखा कि खबर एक्चुअली है क्या। तो अब तक जो इन्फॉर्मेशन मिली है उसके मुताबिक कराची में यूनिवर्सिटी रोड पे रेंजर्स पे अटैक किया गया दहशतगर्दों की जानिब से, और रेंजर्स ने इस हमले को नाकाम बनाया अब तक की इतला के मुताबिक। लेकिन इसमें जो हमला आवर था, अब ये कहा जा रहा है कि शायद ये खुदकुश हमला आवर था। फायरिंग भी हुई है। फायरिंग देखें, जब खुदकुश धमाका भी हो जाए तो उसके बाद भी फायरिंग होती रहती है। सिक्योरिटी फोर्सेस अपनी सिक्योरिटी के लिए भी फायरिंग करती हैं। अभी हकीकत क्या है, हालात क्या है, वहां से कुछ रिपोर्ट नहीं हो रहा, क्योंकि पाकिस्तान में एक नया तरीकाकार है कि दहशतगर्दी को अगर आपने कम दिखाना है तो आप दहशतगर्दी के वाकयात को रिपोर्ट ही ना कर दें। दुनिया भर में ऐसा नहीं होता। अमेरिका में, यूरोप में, बरतानिया में, कहीं पे भी दहशतगर्दी का कोई भी वाकया हो, फौरी तौर पे लोग उसे रिपोर्ट करते हैं। बड़े पैमाने पर वो रिपोर्ट होता है ताकि इस तरह के वाकयात का सद्देबाब किया जा सके। लेकिन पाकिस्तान में अब नया तरीका ढूंढा गया है कि अगर दहशतगर्दी हो रही है तो आपने दहशतगर्दी को रिपोर्ट नहीं करना। इंडिया में अगर दहशतगर्दी का एक वाकया होता है तो पूरी दुनिया में रिपोर्ट करते हैं, वो बताते हैं कि इसके पीछे कौन था, फिर वो उसके पीछे भी आते हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के वाकयात होते चले जा रहे हैं और अब हल ये निकाला गया कि आप रिपोर्ट ही ना करें। रोजाना की बुनियाद पे बलूचिस्तान में दहशतगर्दी हो रही है, रोजाना की बुनियाद पे कबायली इलाकों में दहशतगर्दी हो रही है, रोजाना की बुनियाद पे ड्रोन्स आकर लग रहे हैं, लेकिन रिपोर्ट नहीं किया जा रहा, बताया नहीं जा रहा। ये एक हिकमत अमली हो सकती है। देखें ना, अभी एक खबर चलाई गई थी कि ISI ने मोसाद की साजिश को पकड़ लिया स्विट्जरलैंड में। यानी देखें ना कितना बड़ा कारनामा है। और ये जो खबर छपी है ये पाकिस्तानी सोर्सेज से ही छपी है। चाहे दुनिया में कहीं पे भी किसी ने छापी है, पाकिस्तानी सोर्सेज से छापी है, जिन्होंने ये दावा किया कि जनाब मोसाद या इसराइल वो आसिम मुनीर को नुकसान पहुंचाना चाहता है। लेकिन पाकिस्तानी सोर्सेज ने एक कहानी सुनाई जिस तरह माजी में हमेशा एक कहानी बना दी जाती है। तो मोसाद को इन्होंने स्विट्जरलैंड में जरूर पकड़ लिया, उनकी साजिश पकड़ ली। यहां पाकिस्तान में दहशतगर्दी हो रही है, यहां नहीं पकड़ सकते। तो मोसाद जैसी एजेंसी को वहां स्विट्जरलैंड में काबू कर दिया। लेकिन यहां पे जो दहशतगर्द हैं, जो पहाड़ों से उतर के आ जाते हैं, कभी कहीं से आ जाते हैं, कभी कोई उनको प्रॉक्सी सपोर्ट मिल रही होती है, तो यहां पे पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियां नाकाम हो जाती हैं। चाहे वो बलूचिस्तान में हो, चाहे वो कोयटा में हो, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा में हो, कबायली इलाकों में हो, चाहे वो कराची में हो। पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है। एक अफसोसनाक वाकया हुआ है। अब तक जो इंटरनेशनल मीडिया पे इतलात आ रही हैं वो ये कह रहे हैं कि 4 लोग इसमें शहीद हुए हैं। कंफर्मेशन तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ही दे सकती है। कोई खबर छपेगी तो हमें पता चलेगा कि हुआ क्या। अब नाजरीन, एक जर्नलिस्ट है मुनीब फारूक साहब, उन्होंने एक एतराफ किया। एतराफ क्या, ये सारे सहाफी जानते हैं इस बात को, लेकिन उन्होंने इस बात को टीवी के ऊपर कह दिया। ये वो बातें हैं जो हम बड़े लंबे अरसे से बता रहे हैं कि इमरान खान साहब की हुकूमत गिराने की साजिश जनरल बाजवा ने बहुत पहले बना ली थी। और ये किस तरीके से होता रहा, मैं आज आपको सारा खेल बता देता हूं। तो मुनीब फारूक साहब ने, क्योंकि वो शहबाज शरीफ की हुकूमत को थोड़ा सा सपोर्ट कर रहे थे, तो उन्होंने ये कहा कि नहीं नहीं, इमरान खान के दौर में जैसे हमें ताकतवर लोगों ने बुलाकर कहा कि आप इमरान खान की धुलाई कर सकते हैं, हमें आप हमारे ऊपर कोई मलबा नहीं आना चाहिए, लेकिन अभी हमें कुछ भी नहीं, इस तरह का हुक्म जारी नहीं किया गया। यानी अभी हमें इजाजत नहीं मिली कि मौजूदा हुकूमत के ऊपर तनकीद करें। तो मैं आपको थोड़ा याद दिलाता हूं कि इमरान खान साहब की जब हुकूमत बनी थी ना, तो इमरान खान साहब ने अपनी मर्जी की कैबिनेट बनाने की कोशिश की। तो थोड़ी ही अरसे के बाद मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने अपने बंदे एडजस्ट करने थे, तो इन्होंने मीडिया के जरिए से इमरान खान के ऊपर बदतरीन तनकीद करवाना शुरू कर दी और बाकायदा इन्होंने तनकीद करवा के अपने बंदे इंजेक्ट करवा लिए। इमरान खान साहब की गलती थी हुकूमत लेना, उन्हें एक लूली लंगड़ी हुकूमत लेनी नहीं चाहिए थी। बाद में उन्होंने कहा कि ये मेरे से गलती हुई, और उस हुकूमत को चलाने के लिए उन्हें मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ ना सिर्फ समझौता करना पड़ा बल्कि बाद औक़ात उनकी मदद भी मांगनी पड़ी। और ये सारा अब सारी दुनिया जानती है। अब इमरान खान साहब के ऊपर आप इसलिए ज्यादा ब्लेम नहीं कर सकते कि उन्होंने अपनी गलती को खुद तस्लीम कर लिया। वो नवाज शरीफ की तरह तो नहीं है जो कभी मानता ही नहीं है कि मेरे से कुछ गलत हुआ, या वो जरदारी की तरह तो नहीं है जो ये कहने के लिए तैयार ही नहीं है कि मेरे से कभी कोई गलती हुई। वो ये नहीं मानते। बहरहाल इन्होंने एतराफ किया कि जनाब उस वक्त फौज ने हमें कहा था कि हमें कुछ ना कहा जाए, और जो आप करना चाहते हैं वो इमरान खान की हुकूमत के साथ आप करें। तो नाज़रीन, इमरान खान साहब की हुकूमत बहुत पहले गिर जानी थी। जनरल बाजवा ने पहला दबाव बनाया काबीना में अपने बंदे डालने के लिए, दूसरा दबाव बनाया उसने अपनी एक्सटेंशन के लिए कि मुझे एक्सटेंशन चाहिए। बाजवा ने पीपल्स पार्टी को, PMLN को और PTI को सबको चक्कर दिया
کہ مجھے ایکسٹینشن دے دیں, میں آپ کے لیے یہ کروں گا, آپ کے لیے یہ کروں گا, آپ کے لیے یہ کروں گا, اور ایکسٹینشن لے کے بیٹھ گیا. نواز شریف کو اس کے بدلے میں پاکستان سے باہر جانے کا موقع مل گیا. زرداری صاحب جو ہیں ان کو تھوڑا سا اپنا ریلیف مل گیا, اور عمران خان صاحب جو ہیں انہیں لگا کہ دباؤ کچھ تھوڑا سا یہاں سے کم ہو جائے گا. لیکن ہوا کیا, جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن عمران خان صاحب نے اپنی ایک بڑی سیاسی غلطی قرار دی بعد میں. اب رجیم چینج آپریشن ہونا تھا 2020 میں, یہ جنرل باجوہ نے ان کو وعدہ کیا ہوا تھا. لیکن ہوا کیا, 2020 میں آ جاتا ہے کرونا وائرس. جب کرونا وائرس آیا تو فوج نے مڑ کے دیکھا تو سیاستدانوں نے ہاتھ ہی نہیں پکڑایا. ان سب کو لگ رہا تھا ہم مرنے والے ہیں. کرونا وائرس میں آپ کو پتا ہے روزانہ کوئی نہ کوئی آدمی مر جاتا تھا, بڑے بڑے دنیا کے لوگ مارے جا رہے تھے. تو اتنے لوگ دنیا میں مر رہے تھے کہ یہ سارے موت سے تو بہت ڈرتے ہیں. جس آدمی نے کرپشن سے پیسہ بنایا ہوا ہو, بہت سارا پیسہ اکٹھا کیا ہوا, اپنے کئی بڑے آدموں میں کاروبار کو پھیلایا ہوا ہو, وہ آدمی کبھی مرنا چاہے گا؟ تو یہ مرنا نہیں چاہتے تھے. یہ لوگ سارے دوڑ گئے. اچھا, اس وقت بھی پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ صحافیوں کو بلا بلا کر ایک بات کہتی تھی, اور وہ صحافی جا کے جب عمران خان صاحب کو ملتے تھے وہ تب یہ بات عمران خان صاحب کے سامنے کرتے تھے کہ آپ لاک ڈاؤن کیوں نہیں لگاتے. اسٹیبلشمنٹ نے ہر جگہ پہ صحافیوں کو یہ کہا کہ آپ جا کر عمران خان پہ دباؤ ڈالیں. ہر بندے کو یہ کہا کہ آپ عمران خان پہ دباؤ ڈالیں. یاد ہے بلاول کتنا چیختا تھا, باقی لوگ کتنا چیختے تھے کہ آپ لاک ڈاؤن کیوں نہیں لگا رہے. یہ سب چاہتے تھے عمران خان لاک ڈاؤن لگا دے, جیسے انڈیا میں بندے مر رہے ہیں پاکستان میں بھی ویسے ہی لوگ مرنا شروع ہو جائیں. عمران خان نے انکار کر دیا, اس نے فوج کی بات نہیں سنی. اس نے کرونا وائرس کو اپنے طریقے سے نمٹا اور ایک سمارٹ لاک ڈاؤن کی ایک ٹرمنالوجی لایا. پوری دنیا نے تعریف کی, عمران خان نے کمال کام کر دیا. اور کرونا وائرس سے لڑنے میں عمران خان سے بہتر کوئی نہیں. پوری دنیا کے اندر یہ ثابت ہوا. ٹاپ 3 ممالک کی کیٹیگری میں پاکستان آیا تھا پہلی مرتبہ. شاندار پاکستان نے کرونا وائرس کو مینج کیا. اب جیسے ہی کرونا وائرس ختم ہوتا ہے تو دوبارہ سے انہوں نے پلان کر لیا کہ رجیم چینج آپریشن جو پینڈنگ ہے وہ اب ہمیں کرنا چاہیے. جنرل باجوہ کو ایک اور ایکسٹینشن چاہیے تھی. اس ایکسٹینشن کے لیے اس سے وعدہ کر لیا پی ایم ایل این نے, پیپلز پارٹی نے, باقی ساروں نے, کہ جناب آپ رجیم چینج آپریشن کریں, ہم آپ کو ایکسٹینشن کروا کے دیتے ہیں. پھر عمران خان صاحب کو روس کے دورے پر بھیجا گیا, اور جب عمران خان روس کے دورے پر گئے تو اسی چیز کو بہانہ بنا کر امریکہ کے اندر ایک لابنگ کی گئی. وہ لابنگ سرکاری پیسے سے ہوئی تھی, اس کے اوپر ایک الگ پورا وی لاگ بھی ہو سکتا ہے, اور جنرل باجوہ اس کے پیچھے تھے. تو عمران خان کی حکومت کے پیچھے عمران خان کا ہی سرکاری پیسہ استعمال ہو رہا تھا, اور لابنگ ہو رہی تھی عمران خان کے خلاف اور جنرل باجوہ کے حق میں. پھر امریکہ سے ایک سائفر آ گیا جو جنرل باجوہ کو مل گیا. وہ سائفر دکھا کے جنرل باجوہ نے سارے جرنیلوں کو سیدھا کر دیا کہ جناب اب امریکہ بہادروں نے کہہ دیا, اب عمران خان کی حکومت ہمیں گرانی پڑے گی, کوئی چوں بھی نہ کرے. اور پھر اس طرح انہیں فری ہینڈ مل گیا. پھر انہوں نے جو کچھ پاکستان میں کیا وہ آپ کے سامنے. یہ ہو گیا رجیم چینج آپریشن مکمل. تو جو ہم نے آپ کو کہا, جو ہم نے آپ کو بتایا, اب وہ ثابت ہو رہا ہے. ان کے اپنے لوگ بتا رہے ہیں, کبھی کسی وجہ سے, کبھی کسی وجہ سے. کرونا وائرس کی وجہ سے لیٹ ہو گیا. 2021 میں مجھے اچھی طرح یاد ہے جنرل بابر افتخار جو ہیں, یہ ابھی پتہ نہیں کہاں ہوتے ہیں آج کل, اس سے پہلے یہ ڈی جی آئی ایس پی آر میں تھے, تو یہ ڈی جی تھے آئی ایس پی آر کے. تو یہ ایک دن لاہور میں صحافیوں کو ملنے آئے, تو انہوں نے تب بھی صحافیوں سے یہ کہا, 2021 کی بات ہے غالباً, میں وہاں تھا اور بہت سارے صحافی تھے. مجھے حیرت ہوئی کہ وہاں پہ 90% ان صحافیوں کو بلایا گیا اس میٹنگ میں جو نواز شریف کے بہت قریبی تھے, اور جو لوگ عمران خان سے شدید نفرت کرتے تھے, ان صحافیوں کو اکٹھا کیا انہوں نے. اور انہوں نے کہا کہ جناب آپ ترک حکومت کے اوپر تنقید کریں, آپ جو مرضی کریں, ہم آپ کو بالکل کوئی کسی قسم کا ہمارا اعتراض نہیں ہے. آپ دبائیں عمران خان کے اوپر, ایکسیلیٹر پہ پاؤں رکھیں, لیکن ہمیں آپ نے بچانا ہے, ہمیں آپ نے باہر رکھنا ہے. یہ جو کر رہی ہے حکومت کر رہی ہے. یہ سارا کچھ انہوں نے عمران خان کے کھاتے میں ڈالا. 1-2 تلخ سوالات بھی ہوئے وہاں پہ, اور اس کے بعد انہوں نے میٹنگ ختم کر دی. تو یہ پورا ایک کھیل تھا جو کھیلا گیا تھا. اب آہستہ آہستہ کھل رہا ہے, چیزیں آہستہ آہستہ آپ کے سامنے آئیں گی. عمران خان ایک بات کہتے ہیں نا, اللہ الحق ہے, سچ کا خدا ہے. تو جو سچ ہے وہ سامنے آ ہی جاتا ہے. تو اب دیکھیں یہ سچ آپ کے سامنے کس طریقے سے آ رہا ہے. ناظرین, 5 اگست کو ایک احتجاج کرنا تھا پاکستان تحریک انصاف نے, اور یہ ڈسکشن پاکستان تحریک انصاف کے اندر چل رہی تھی, لیکن پھر ایک دم خاموشی ہو گئی. ملک گیر احتجاج کے بارے میں کوئی پلاننگ کی جا رہی تھی. میں نے یہ سنا 1-2 سورسز سے کہ 5 اگست کو عمران خان صاحب کو 3 سال مکمل ہو جائیں گے. تو اس پہ پاکستان تحریک انصاف کوئی بہت بڑی حکمت عملی بنا رہی ہے. اگر تحریک انصاف سے کیے ہوئے وعدے پورے نہ کیے گئے, یا جو یقین دہانیاں کروائی گئی تھی کہ بجٹ ہو جانے دیں, اس کے بعد یہ کریں گے وہ کریں گے, آپ یہ بات مان لیں تو ہم یہ کریں گے, آپ وہ بات مان لیں تو ہم وہ کریں گے. گلگت بلتستان کی حکومت بھی پلیٹ میں رکھ کے دے دی گئی, کشمیر کے اندر بھی جو مانگا گیا وہ دے دیا گیا. تو اب عمران خان صاحب کے حوالے سے اگر پاکستان تحریک انصاف کے مطالبات یا چیزیں پوری نہیں ہوتی
तो फिर 5 अगस्त को इन्होंने एक मुल्क गिर बड़े एहतजाज का ऐलान किया था, लेकिन अचानक से बिल्कुल खामोशी हो गई। दो वजूहत हो सकती हैं, या तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोई मामला एस्टेब्लिशमेंट के साथ तय पा गए हैं जिसकी वजह से उन्हें खामोश रहने का कहा गया, वो खामोश हो गए, या फिर उन्हें लगता है कि हमें मिन्नत तरलई करते रहना है और एहतजाज की सियासत नहीं करनी। किसी ने इनको मना कर दिया तो इन्होंने इसके ऊपर बात करना ही बंद कर दिया है कि 5 अगस्त का एहतजाज कैसे होगा, क्यों होगा। देखिए, अगर तो ये एक मोमेंटम बनाकर चलेंगे ना, 1.5 महीना इसके पीछे लगाएंगे, रोजाना की बुनियाद पे बिल्ट अप करेंगे और फिर एहतजाज करेंगे, तो फिर बहुत बड़ा एहतजाज होगा। लेकिन अगर यही ये जुलाई के आखिरी हफ्ते में अनाउंस कर रहे होंगे कि 5 अगस्त को हम एहतजाज करने जा रहे हैं, फिर कोई एहतजाज नहीं होगा, फिर उसको डिफ्यूज करना बड़ा आसान होगा मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लिए। भारत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी कोई अनाउंस नहीं किया। इमरान खान साहब और बुशरा बीबी के हवाले से 2 केसेस हैं। एक बुशरा बीबी की फैमिली ने केस किया और एक इमरान खान साहब की बहन अलीमा खानम ने केस किया। ये केस के बारे में मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था। अब ये केस मुकर्रर कर दिया गया है कल के दिन के लिए, पीर के दिन के लिए। 29 जून को इस केस की समाअत होगी और इसकी जो समाअत है वो जस्टिस खादम हुसैन सोमरू करेंगे। और केस मुबशरा खावर मानिका और अलीमा खानम, इन दोनों ने ये केस किए हुए हैं। ये 2 मुकदमात हैं और कैद तन्हाई के खिलाफ ये मुकदमात हैं। तो अब देखते हैं कि इसके ऊपर क्या होगा। इसके ऊपर ये होगा कि वो जेलर आ जाएगा, वो आकर कहेगा कि जनाब अब इमरान खान की और बुशरा बीबी की मुलाकात करवा देते हैं हफ्ते में 1 दफा, और जनाब हमने 1 दफा ये किया था, 1 दफा वो किया था, कोई कहते तन्हाई नहीं है। तो ये इस किस्म की आगे कहानियां सुना देंगे। लेकिन याद रखें कि जितने सियासतदान हैं ये सारे याद रखें कि जो एग्जाम्पल सेट हो रही है ना, ये इनके ऊपर भी आएगी। ये जितने मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के अंदर बंदे बैठे हुए ना चौड़े होके, इनको लगता है कुछ भी नहीं होना, कल को अगर ये लोग काबू हो गए तो इनके साथ भी यही होगा। कोई इससे बचेगा नहीं। जो नफरत आपने फैला दी है ना, कौम तैयार बैठी हुई है जूतियां हाथ में पकड़ के, और कौम ने छोड़ना किसी को भी नहीं है। ये मैं अच्छी तरह जानता हूं और एक वक्त आएगा कि आप सारे आगे लग के भाग रहे होंगे। हालात ये हो गए हैं कि पाकिस्तान का मीडिया खबर दिखाता है। ये मैं देख रहा था जियो न्यूज के ऊपर, 1-2 और चैनल्स के ऊपर, और हेडलाइंस चल रही थी, ब्रेकिंग न्यूज चलाई जा रही थी। खबर क्या दिखाई जा रही थी कि जनेवा में कश्मीरी इकट्ठे हुए और उन्होंने भारत के खिलाफ एहतजाज किया कि भारत मकबूजा कश्मीर में जुल्म कर रहा है, हक के खुद इरादियत नहीं दे रहा, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मामला हल नहीं हो रहा। और जनेवा में अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर के बाहर एहतजाज किया कश्मीरियों ने। मैंने गिना तो टोटल 12 कश्मीरी थे। 12 कश्मीरी इकट्ठे हुए और उन्होंने इंडिया के खिलाफ एहतजाज किया कि मकबूजा कश्मीर में इंडिया जुल्म कर रहा है। इधर 12,000 कश्मीरी निकलते हैं और वो एहतजाज करते हैं और पाकिस्तान का मीडिया नहीं दिखाता। और चलो 12,000 ना मानो, 1200 तो मान लो ना। 12 बंदों की खबर आप चला रहे हैं हेडलाइन के अंदर इंडिया के खिलाफ। लोग कह रहे हैं कि हमसे हमारा हक छीना जा रहा है। तो इधर जो पाकिस्तान में आजाद कश्मीर में हक छीना जा रहा है, चलो 12,000 ना माने, 1200 बंदा माने आप। इतनी बड़ी तादाद में कश्मीरी निकलते हैं, खबर ही नहीं चलती कि ओवरसीज कश्मीरी एहतजाज कर रहे हैं। वो कश्मीरी कहते हैं पाकिस्तानी मीडिया में कवर ही ना करे। वो आते हैं, वो कहते हैं जाओ यार यहां से, तुमने खबर चलानी ही नहीं। इंटरनेशनल मीडिया पे चलती है, पाकिस्तानी मीडिया पे चलती ही नहीं। तो ये जो चीजें अब की जा रही है ना, ये कश्मीरी याद रखेंगे, इसको भूलेंगे नहीं। पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि खुराक की तरसील को बतौर हथियार इस्तेमाल किया जा रहा है। ऐसा पाकिस्तान में नहीं होता था। जो खुराक की तरसील है, जो खुराक जाती है आजाद कश्मीर में, उसको बतौर हथियार इस्तेमाल किया जा रहा है। बीबीसी ने खबर दी, इन्होंने तरदीद की। उसके बाद से लेकर अब तक दर्जनों वीडियो आ चुकी हैं जो ये बता रही हैं कि जगह जगह पे ट्रक खड़े हुए हैं, जगह जगह पे माल खड़ा हुआ है, खुराक को आजाद कश्मीर में जाने नहीं दिया जा रहा। कोशिश कर रहे हैं कि लोगों की खुराक बंद हो जाए और वो दबाव में आ जाए। और ये काम हो कब रहा है? मुहर्रमुल हराम के महीने में। तो करने वाले जरा अपने गिरेबान में खुद ही झांक लें। नाज़रीन, मारम बलोच साहबा की किरदार कुशी की जा रही है, लगातार की जा रही है। मारम लांगू कह के उन्हें मुखातिब किया जाता है, उन्हें दहशतगर्दों के साथ जोड़ा जाता है। यह सख्त ज्यादती है। देखिए, मैं आपको एक चीज बताता हूं, वो कहती क्या है। मारम बलोच ने यह नहीं कहा कि हम दहशतगर्दी करेंगे, हम बम चलाएंगे, हम गोली चलाएंगे, हम किसी को जान से मार देंगे। नहीं, उसने कभी इसकी हमायत नहीं की। मारम बलोच ने कहा कि अगर आपने दहशतगर्दों को या उनसे जुड़े हुए लोगों को पकड़ना है, आप आते हैं, आप बलूचिस्तान में किसी के भी घर में घुस जाते हैं, वहां से किसी को भी आप उठाकर ले जाते हैं, उसको टॉर्चर करते हैं, उसको जबरी तौर पे लापता करते हैं, फिर उसकी मसकशुदा लाश आप फेंक के चले जाते हैं। आप ये ना करें। आपने जिसको गिरफ्तार करना है कानून के मुताबिक गिरफ्तार करें, अदालत के अंदर पेश करें, मुकदमा चलाएं। अगर जुर्म किया है तो सजा दें। वो मांगते क्या है? वो अपने लिए स्कूल मांगते हैं, कॉलेज मांगते हैं, फैक्ट्रियां मांगते हैं, सड़कें मांगते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर मांगते हैं, गैस मांगते हैं, बिजली मांगते हैं, इंटरनेट मांगते हैं। वो अपने लिए जदीद तालीम और जदीद सहूलियात मांगते हैं जो सारी दुनिया में शहरियों को मिलती हैं। अब वो चीजें आप उन्हें देते नहीं है।
دیکھیں اگر انہیں تعلیم مل جائے گی, انہیں صحت کی سہولیات مل جائیں گی, انہیں سڑکیں مل جائیں گی, انہیں انفراسٹرکچر مل جائے گا, تو وہ کیا کہیں گے؟ وہ یہی کہیں گے نا کہ یہ ہمارے وسائل ہیں, یہ معدنیات ہمارے ہیں, یہ ہم بیچیں گے. بس یہیں پہ آگے اصل پھڈا ہو جاتا ہے. بلوچستان کو ناخواندہ رکھا گیا, جان بوجھ کر بلوچستان کے لوگوں کو پیسا گیا, بلوچستان کے اندر ڈویژن پیدا کی گئی, بلوچستان میں لوگوں کو آپس میں لڑوایا گیا, بلوچستان کے اندر دہشت گردی کو سپورٹ کیا گیا, اور اس کے نتیجے میں وہاں سے معدنیات نکالے گئے. مجھے تو یہی بات سمجھ آتی ہے. اور بلوچستان کے بجٹ کو جس طرح کھایا گیا, ایسے دنیا کی تاریخ میں کبھی ہم نے نہیں سنا کہ کسی صوبے کے اندر اتنی دو نمبری ہوئی ہو جتنی ہم نے بلوچستان میں ہوتے ہوئے دیکھی ہے. ناظرین, جیو نیوز کے حوالے سے خبر ہے, ان کی نشریات 15 دن کے لیے معطل کی گئی ہیں کیونکہ مذہبی نقطہ نظر سے انہوں نے کچھ ایسا کانٹینٹ چلا دیا جس سے لوگوں کے جذبات جو ہیں ان کو ٹھیس پہنچی. اب میری گزارش جو ہے نا وہ تمام لوگوں سے ہے. کچھ لوگوں کو میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے بھی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا. اب یہ ایک مین سٹریم میڈیا, بلکہ پاکستان کا ایک سب سے بڑے میڈیا میں سے ایک ہے جیو نیوز, تو سب کو نا ذمہ داری کا احساس کرنا چاہیے. اور یہاں پہ میں یہ نہیں کہوں گا کہ کوئی بھی جو ہے وہ گستاخ ہے یا کوئی بھی جو ہے اس نے بلاسفیمی کی ہے. نہیں, نیت کسی کی بھی نہیں ہوتی. یہ جیو نیوز کے لوگوں کو, ان کے مالکان کو میں اچھی طرح جانتا ہوں. یہ ایسے نہیں ہے کہ مذہب کے دشمن ہو, یا یہ ایسے نہیں ہے کہ جان بوجھ کے انہوں نے کوئی ایسی حرکت کی ہے. غلطی ہو جاتی ہے, لیکن میرے خیال میں زیادہ محتاط رہنا چاہیے. خاص طور پہ دیکھیں, میں جیو کو تو خود ان کی ایک بہت بڑی ان کی ٹیم ہے, وہ ان چیزوں کو خود ہی مینج بہتر کر سکتے ہیں, اور کہاں پہ غلطی ہوئی وہ اس غلطی کو پکڑ بھی لیں گے, اور وہ اس کے اوپر جہاں لوگوں کی دل آزاری ہوئی وہاں معذرت بھی کریں گے. تو یہ جیو کا تو ایک کیس ہی الگ ہے. لیکن بہت سارے لوگ سوشل میڈیا کے اوپر غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہیں, لوگوں کی دل آزاری ہوتی ہے. اگر آپ کا کانٹینٹ انٹرٹینمنٹ کا ہے یا انفوٹینمنٹ کا ہے, یا آپ کا کانٹینٹ نیوز سے ریلیٹڈ ہے, تو آپ وہی کام کریں. جب مذہب میں آپ کی ایکسپرٹیز نہیں ہے, جب آپ زیادہ جانتے نہیں ہیں, تو پھر اس کے اندر آپ دخل اندازی نہ کریں. جب آپ ایسی چیز کے اندر آتے ہیں جس سے لوگوں کے جذبات جڑے ہوئے ہیں, اور وہاں پہ آپ کوئی ایسی بات کہہ دیتے ہیں جس سے لوگوں کے جذبات بھڑک جاتے ہیں, تو آپ اپنے آپ کو نہ صرف خطرے میں ڈال رہے ہوتے ہیں بلکہ آپ معاشرے میں ایک تقسیم پیدا کر رہے ہوتے ہیں. تو میری سارے لوگوں سے گزارش ہے کہ اس قسم کا کانٹینٹ بناتے ہوئے بڑے محتاط رہا کریں, اور ایسی بات نہ کریں جس سے تفرقہ پیدا ہو, جس سے اختلافات پیدا ہوں. وہ بات کریں جس سے لوگ اکٹھے ہو جائیں, جس سے لوگوں میں پیار اور محبت پیدا ہو. تو تفرقہ اور اختلاف پیدا نہیں کرنا چاہیے. ابھی میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ جیو کے مالکان یا کوئی بڑا آسان ہے ان کے اوپر الزام لگانا, ان کے اوپر سارے چڑھائی کر دیں. نہیں, میرا بھی خیال کہ جان بوجھ کر کوئی بھی ایسا کرے گا. غلطی ہو جاتی ہے, غلطی کی گنجائش بھی ہوتی ہے, تو وہاں پہ معافی کی گنجائش بھی رہنی چاہیے. بہرحال یہ اب اسٹیٹ نے ان کے جو ٹی وی چینل اس کی نشریات 15 دن کے لیے معطل کی ہیں. میں امید کرتا ہوں یہ معاملہ ٹھیک طریقے سے حل ہو جائے گا. اور یہاں ناظرین, نہ تو میں جیو کی سپورٹ کر رہا ہوں, تو نہ میں ان کی مخالفت کر رہا ہوں. جو ہوا وہ اسٹیٹ نے, جو ریاستی ادارہ اس نے اس معاملے کو دیکھا اور اس کے مطابق اس کے اوپر ایک پابندی لگائی. اب میرے خیال میں یہ طے کر لیا جائے گا, وہ بہتر انداز ہے. اور کوئی بھی ایسی چیز ہو, کسی کو بھی کہیں پہ بھی قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے. میری ایک مرتبہ پھر سب سے یہی گزارش ہے. میں ہمیشہ پہلے بھی یہی کہتا تھا, میں آج بھی یہی کہتا ہوں کہ جب ملک میں ایک قانون موجود ہے تو اس کے ساتھ چیزیں ہونی چاہیے, نہ کہ کوئی قانون ہاتھ میں لے. ناظرین, ایک اور خبر جو ہم سن رہے تھے کہ عمران خان کی کسی ایک بہن کو آفر کی گئی ہے ملاقات کے لیے, تو اس پہ کچھ لوگ تبصرے بھی کر رہے تھے. میں نے اپنے طور پہ چیک کیا تو وہ بھی کہانی تھی. ابھی تک اس کے اندر کوئی ایسی حقیقت نہیں ہے کہ کہہ دیا گیا ہو کہ آئیں جی ملاقات کروا دیتے ہیں. ایسا کچھ نہیں ہے. یہ پرپوزلز ڈسکس ہوتے رہتے ہیں, بات چیت ہوتی رہتی ہے, لیکن سالڈ کچھ بھی نہیں ہے. گراؤنڈ کے اوپر ایسی کوئی سالڈ آفر موجود نہیں تھی. اب کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ منگل والے دن اس مرتبہ ملاقات ہو جائے گی, تو منگل جو ہے وہ پرسوں آ جائے گا, پتہ چل جائے گا ملاقات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. سابق ایف آئی اے کے آفیسر ہے ساجد مصطفیٰ باجوہ, انہوں نے یہ بتایا کہ 145 کے قریب آئی پی پیز کا انہوں نے ڈیٹا یا جو ان کے پاور پلانٹس ہیں ان کو انہوں نے چیک کیا تھا, اور وہ یہ کہتے ہیں ان میں سے 87 پلانٹس ایسے تھے جس میں نواز شریف اور شاہد خاقان عباسی کے دور میں لگے تھے. آپ اندازہ کریں کتنی تباہی پھیری ہے نواز شریف نے اپنے اس دور میں. ایسے پلانٹس شروع کیے اور ایسے منصوبوں کو پائپ لائن میں ڈال دیا جو شاہد خاقان عباسی کے دور میں بھی پورے ہوتے رہے. عباسی صاحب بھی اس کے اندر شامل تھے, اور آج پوری قوم اس کی قیمت یوں چکا رہی ہے کہ آپ 1 یونٹ بجلی استعمال کرتے ہیں اور 4 یونٹ بجلی کا آپ پیسہ دیتے ہیں. اور نہ صرف 4 یونٹ کا پیسہ دیتے ہیں بلکہ وہ یونٹ بھی آپ 4 گنا مہنگا خریدتے ہیں. یعنی 15 روپے والا یونٹ آپ 50 روپے کا لیتے ہیں, اور جب آپ 1 یونٹ 50 روپے کا لیتے ہیں تو آپ ایکچولی 3 یونٹ کے اضافی پیسے بھی دیتے ہیں. یعنی وہ آپ سے 200 روپیہ لیتے ہیں, کیونکہ کیپیسٹی پیمنٹ بھی تو آپ ہی نے جمع کروانی ہے, وہ تو کسی اور نے نہیں دینی. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.